वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, कामयाब जवान प्रोग्राम के बारे में हम सब जानते हैं। दिस इज़ टू इनेबल यंग पाकिस्तानीज टू आइदर बिकम एंटरप्रेन्योर्स या वो किसी भी एरिया में अगर सक्सेस चाहते हैं तो दीज आर एक्सेलेंट पार्टनरशिप प्रोग्राम्स बिकॉज दे गिव यू अ ग्रांट। लेकिन आपको ये जानकर खुशी होगी कि रीसेंट डेवलपमेंट ये है कि फूड पैंडा होम शेफ्स ने भी इनको ज्वाइन कर लिया। बिकॉज एज यू नो 2 years बैक विद द कोविड केम इन, वन ऑफ द एक्सेलेंट पार्ट्स ऑफ जैसे हम कहते हैं कि किसी भी मुश्किल के वक्त में एक सिल्वर लाइनिंग अपॉर्चुनिटी की नज़र आती है। आई वाज वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस इनिशिएटिव, जहां फूड पैंडा ने एक अपने लिए बेंचमार्क, एक गोल सेट किया कि 1 लाख होम शेफ्स को वो अपने पास ऑन बोर्ड लेके आएंगे। जब आप फूड पैंडा के साथ होम शेफ होते हैं तो आपके पास एक कंप्लीट इकोसिस्टम मौजूद होता है। आप एक ऐसी मार्केट में पहुंचते हैं जहां ऑलरेडी बायर्स या पीपल हु वांट टू ऑर्डर फूड मौजूद हैं। फिर आपको मार्केटिंग के हवाले से, किचन के हवाले से एक्सेलेंट टिप्स एंड ट्रेनिंग्स दी जाती हैं। लेकिन कई दफ़ा जो चीज़ रुकावट बनती थी वो कैपिटल था कि आपके पास इतने पैसे नहीं हैं कि आप एक सेटअप लगा सकें, किचन ले सकें या कोई हेल्पर रख सकें, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो उसके लिए द वंडरफुल थिंग जो आज हम बात करने लगे हैं कि फूड पैंडा हैज़ एक्चुअली जॉइंड हैंड्स विद कामयाब जवान प्रोग्राम। अगर अब आप कामयाब जवान प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यू कैन एक्चुअली गेट अ स्मॉल ग्रांट जिसके थ्रू आप अपना होम फूड बिजनेस एक्सपैंड कर सकते हैं। सो लेट्स लर्न मोर अबाउट दैट। हमारे साथ मौजूद हैं एहसन मलिक, हु इज द हेड ऑफ होम शेफ्स एट फूड पैंडा। अस्सलाम वालेकुम एहसन, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। मेनी कांग्रेचुलेशंस। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि दोज होम शेफ्स जो आपकी इस ऑफर को या कामयाब जवान के थ्रू कुछ ग्रांट लेना चाहें, तरीक़ेकार क्या है? हाउ कैन दे अप्लाई? जी, सो सिद्रा, हमारा जो वेंडर्स के लिए जो हमारे होम शेफ्स होते हैं, कामयाब जवान की वेबसाइट पे, पोर्टल पे वी आर रजिस्टर्ड। वो लोग जो हमारे वेंडर्स होते हैं वो उस पर जाते हैं और अपने लोन्स के लिए अप्लाई करते हैं। और इसको फैसिलिटेट करने के लिए हमारा एक इन हाउस कॉल सेंटर है जो कि गाइड करता है हमारे होम शेफ्स को कि उन्होंने एप्लीकेशन को कैसे फिल करना है, उन्होंने क्या बिज़नेस प्लान प्रेजेंट करना है बैंक्स को, जिसकी बेसिस पे उनके लोन्स फिर अप्रूव हो रहे होते हैं। सो वी हैव क्रिएटेड दिस एंटायर इकोसिस्टम जिसमें हमने उनके लिए बहुत सी आसानी कर दी है टू अप्लाई फॉर दीज लोन्स और इसको अवेल करें और अपने किचन्स को एक्सपैंड करें। ऐसा लोन साइज़ क्या हो सकता है, कितना कम और कितना ज़्यादा? तो ये 1 लाख से शुरू होकर 25 मिलियन तक के लोन्स हैं। बट जो हमारे होम शेफ्स हैं, अभी जो हमने करंटली लोन्स डिस्पर्स किए हैं, ये दे आर रेंजिंग अराउंड 1 मिलियन और उससे ऊपर। सो उसके अंदर उनका किचन इक्विपमेंट भी आ जाता है और अगर उन्होंने एक किचन से दूसरे किचन में एक्सपैंड करना है तो वो भी वो काफ़ी आसानी से मैनेज कर सकते हैं। इसमें कोई कंडीशंस तो नहीं होती कि जब आप बिजनेस प्लान, जैसे आपने कहा कि ओवरहेड्स, फिक्स कॉस्ट, उसका कुछ वेरिएबल कॉस्ट का कुछ डिवीजन? नहीं, एज सच स्ट्रिक्ट रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। बैंक्स सिर्फ वेंडर्स की जो सेल्स हैं उसको ज़रूर देखते हैं और उसकी बेसिस पे उन्हें एक लिमिट असाइन करे होते हैं। बट द जो प्रोसेस है वो बहुत सीमलेस है और इस प्रोग्राम को डिज़ाइन ही ऐसे किया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और प्राइम मिनिस्टर ने इस पे लीड ली हुई है कि वो बहुत आसानी है इसमें लोगों के लिए। अच्छा, वन थिंग आई वांट टू क्लैरिफाई, ये ग्रांट्स नहीं हैं, ये लोन्स हैं, यानी इनको वापस भी करना पड़ेगा। बिल्कुल। तो क्या इसकी शराइत आसान है? क्या शराइत आसान है? ये काफ़ी चीप हैं लोन्स एज़ कम्पेयर टू जो हमारे नॉर्मल कमर्शियल बैंक्स ऑफर कर रहे होते हैं। सो इनकी जो रिटर्न के टाइम पे भी काफ़ी आसानी है। आपको इनिशियल एक ग्रेस पीरियड भी दिया जाता है जिसमें आपको पे बैक नहीं करना, बिकॉज उसमें आप अपने बिज़नेस को सेटअप कर रहे होते हैं और उसमें आपकी अभी उस तरह से इनकम बनना शुरू नहीं होती। तो एक वो ग्रेस पीरियड भी है और फिर उसके बाद आप बड़ी आसानी से अपनी सेल्स से इस अमाउंट को वापस भी कर सकते हैं। ये टिकट साइज़ इतना बड़ा नहीं होता। ज़बरदस्त। एहसन, आई वाज रियली होपिंग टू मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आज हम ये बात कर रहे हैं बिकॉज एज यू ऑल नो कि वी आर इन द 5th वेव ऑफ कोरोना, जिसमें वर्स्ट हिट इस वक्त हमें लग रहा है F&B बिजनेस, यानी फूड एंड बेवरेज, स्पेशली रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़, द इंटायर होरेका। मुझे बताएं कि हाउ आर पीपल कोपिंग विद इट एंड डू यू सी दैट एज एन अपॉर्चुनिटी? मे बी दे शुड स्टार्ट डिलीवरी। बिल्कुल, अगर नहीं करते। हमने प्रीवियसली भी देखा है जी, लॉकडाउन्स के अंदर जो फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स हैं, ख़ास तौर पे फूड पैंडा, यहाँ पे लोगों की यूजेज काफ़ी बढ़ जाती है बिकॉज रेस्टोरेंट्स बंद हैं, डाइनिंग की ऑप्शंस नहीं है। तो उसमें अगेन वी आर ऑलवेज रेडी फॉर दिस सॉर्ट ऑफ सर्च। हम तैयार होते हैं कि जब हमें सपोर्ट करना है अपने कस्टमर्स को खाना पहुंचाने के लिए, या हमारी जो पैंडा मार्ट है जो ग्रोसरीज डिलीवर करती है वो पहुंचाने के लिए, तो हम बिल्कुल तैयार होते हैं उसके लिए। और यस, एक सर्ज आएगी और आना शुरू हो गई है क्योंकि दोबारा से लॉकडाउन लग रहा है और इस मुश्किल में हम अपने कस्टमर्स को फैसिलिटेट करें। बिल्कुल। ऐसा एक मुझे अहम बात बताइएगा बिकॉज आई रिमेंबर 2 years ago जब होम शेफ्स का एक शुरुआत थी,
there was a concept of cloud kitchens and that's what you were trying to bring to Pakistan. ہمارے viewers کے لیے ذرا آسان الفاظ میں سمجھائیں کہ cloud kitchen کیا ہے اور وہ اس opportunity سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بالکل جی, cloud kitchen ایک ایسا کچن ہوتا ہے جو فزیکلی آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوتا, پریزنٹ نہیں ہوتا, بٹ ان دا بیک گراؤنڈ وہ کہیں نہ کہیں اس سے آپریٹ ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح ہم اپنے ہوم کچنس کو بھی کلاؤڈ کچنس کہہ سکتے ہیں, بیکاز یہ فرنٹ فیسنگ نہیں ہوتے, آپ کو کوئی نظر کمرشل ایریاز کے اندر یہ سیٹ اپ نہیں ہوئے ہوتے. لوگ اپنے گھروں میں ایک اچھا کچن کا اسٹیٹ آف دی آرٹ اکوپمنٹ لے کے بھی اس کو سٹارٹ کر سکتے ہیں اور وہاں سے پھر اپنے بزنس کو گرو کر سکتے ہیں. اس کے کچھ فائدے یہ ہیں کہ اس میں وہ آپ کی کمرشل کاسٹ نہیں ہوتی, کمرشل رینٹلز نہیں ہوتے, اور یہ ایک بہت کم اماؤنٹ میں یہ اسٹارٹ اپ بڑے جلدی ٹائم میں ہو سکتا ہے ایز کمپیئر ٹو اے فل کمرشل ریسٹورینٹ. سو ہم تو انکریج کرتے ہیں کہ لوگوں کو کہ اس وینچر کو جوائن کریں. ابھی بھی ہمارے پاس 5000 سے زائد سکسیزفل انٹرپرینیورز ہیں, فوڈ انٹرپرینیورز ہیں جو اس بزنس کو چلا رہے ہیں, اور وی ول بی ہیپی اگر ہمارے پاس مزید ٹریفک ہے. اس کی کچھ جو چیزیں میں ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی. ایک تو نمبر 1 ڈائیورسٹی آف ٹیسٹ, کیونکہ ہر گھر سے اور ہر طبقے سے اور ہر ایتھنیسٹی سے لوگ جو شاید بڑے ریسٹورینٹ کا خواب نہیں دیکھ سکتے تو انہوں نے ایک ہوم ڈلیوری, ہوم بیسڈ بزنس شروع کیا ہے. اس کے علاوہ آف کورس اٹ از سمتھنگ دیٹ پروموٹس انکلوژن اینڈ ڈائیورسٹی. اٹ ہیز امپاورڈ اے لاٹ آف ویمن, اٹ ہیز امپاورڈ اے لاٹ آف ہوم شیفس. تو مجھے بتائیں پیٹرنس کیا نظر آ رہے ہیں ایسے, اف آئی لک ایٹ دا نمبرز, کتنی خواتین ہیں, گروتھ ٹرینڈس کیا ہیں؟ سو 60% سے زیادہ ہمارے ساتھ سدرا خواتین ہی رجسٹرڈ ہیں, اور اس میں ہو بھی یہ رہا ہے کہ بہت سی خواتین اپنے مرد حضرات کے ساتھ مل کے گھروں کے خرچے کو چلا رہی ہیں, بیکاز جس طرح سے انفلیشن ہے اور پرائسز بڑھ رہی ہیں ہر چیز کی, تو یہاں پہ یہ فیسیلیٹیٹ خواتین کر رہی ہیں اپنے گھر کے خرچے کو مینٹین کرنے کے لیے. تو 60% اینڈ ابو جو ہماری ساتھ رجسٹرڈ وینڈرز ہیں وہ خواتین ہیں, اور مرد حضرات بھی ہیں. اس کے اندر بہت سے ایسے لوگ تھے جن کی جابس چلی گئیں کووڈ کے اندر, جو ریسٹورینٹس کے شیفس تھے, انہوں نے آ کے پھر اس پلیٹ فارم کو جوائن کیا اور اپنے بزنسز کو سکسیزفل. اور ایسا سب سے پاپولر کوزین کیا ہے؟ ویسے تو مجھے پتا ہے کہ یو گائز ہیو ہول بریانی فیسٹیول ہیپننگ, کہ ہوم ڈلیوری میں سب سے زیادہ لوگوں کو آسان اور سب سے پاپولر ڈش بریانی ہوتی ہے, لیکن ہوم شیفس کی سب سے زیادہ کیا چیز پسند کی جاتی ہے؟ ہوم شیفس میں بھی جی دیکھیں بریانی لیڈ تو کرتی ہے, لیکن یہاں پہ ٹریڈیشنل آئٹمس بہت سی ایسی ہوتی ہیں جو ریسٹورینٹس آفر نہیں کر رہے ہوتے, اور وہ ہوم شیفس ہی آفر کر رہے ہوتے ہیں. جیسے سرسوں کا ساگ ہے, وہ ہمارے ہوم شیفس پرووائڈ کرتے ہیں. آپ پنجاب سائڈ پہ چلے جائیں تو ہریسہ بہت زیادہ فیمس ہے, کراچی کی بات کریں تو کھاؤسے بہت کھایا جاتا ہے. سو یہ وہ آئٹمس ہیں جو آپ کو کامنلی ریسٹورینٹس میں نہیں ملتی. مجھے بہت اچھا لگا کہ a lot of ڈائٹ فوڈ, ہیلتھ فوڈ, کیٹو کچنز بن گئے جو کہ اب مجھے نظر آتے ہیں. اف یو پٹ ان دا فلٹر کہ آپ کو کیٹو کا کچھ چاہیے تو آپ کو ہوم شیفس وہ آفر کریں گے. پھر ابھی رمضان آنے والا ہے, آئی ایم شیور a lot of pre-made frozen items are also being sold by them. بالکل جی, رمضان میں ہم وینڈرز کو اپنے انکریج بھی کرتے ہیں کہ وہ مینیوز کو اپنے تھوڑا سا چینج کریں, بیکاز فروزن آئٹمس کی بہت ڈیمانڈ ہوتی ہے ڈیورنگ دا افطار آورز اور پھر صبح سحری کے ٹائم بھی. سو اسی طرح پھر ہم اپنے وینڈرز کو یہ گائیڈنس دیتے ہیں کہ لیٹس سوئچ دا مینیوز, اور اس میں پھر ہم فروزن آئٹمس کو پریفرنس دے رہے ہوتے ہیں ڈیورنگ رمضان ٹائم. آئی تھنک دیٹ از ونڈرفل. اینڈ اگین اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا ایک خواب ہے, جیسے ہم ہر کوئی اگر ماسٹر شیف دیکھتا ہے یا کوئی کوکنگ شو دیکھتا ہے اس کے بعد لگتا ہے کہ آئی کین آلسو کوک, بٹ اف یو نیڈ ہیلپ ان ایکسپینڈنگ, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کیپٹل وہ ایک واحد چیز ہے یا سرمایہ کی کمی وہ واحد چیز ہے جو آپ کو روک رہی ہے, سو دیر از اے فردر انٹرونشن. اب آپ فوڈ پینڈا کے جو ٹیب پہ کلک کریں گے, ویب سائٹ ہے کامیاب جوان کی, تمام تر ڈیٹیلز موجود ہیں. اور جیسے احسن نے کہا کہ آپ کی ہینڈ ہولڈنگ کے لیے, آپ کی رہنمائی کے لیے کہ یہ اپلیکیشن کیسے فل کی جائے, یہ بزنس پلان کیسے بنایا جائے, اس کے لیے ایک کال سینٹر 24/7 موجود ہے. بالکل جی, ہماری ہیلپ لائن ہوتی ہے جی, آپ وہاں پہ کال کریں, ہم آپ کو اینڈ ٹو اینڈ گائیڈنس دیں گے. دس از ونڈرفل. اور مجھے پرسنلی اگر جب یہ شروعات ہوئی تھی, آئی ہیڈ اے گریٹ ٹائم انٹریکٹنگ ود فوڈ شیفس, یعنی ہوم شیفس جو کہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں. مے بی وی شوڈ انوائٹ سم آف دیم ٹو دس شو ایز ویل. آئی ول اسپیک ٹو احسن اباؤٹ دیٹ, بٹ تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. اور اسی کے ساتھ ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.